क्लिप आना चाहिए ये। अस्सलाम वालेकुम साहब। आज हम इधर जंग सिटी में आए हैं। चौधरी अब्दुर्रहमान गुज्जर साहब ने जीवन गार्लिक लगाया हुआ है। तो चौधरी वकार गुज्जर साहब फार्मर हैं और ज़राअत का वसी तजर्बा रखते हैं। आज इन्होंने साइट का विज़िट किया। चौधरी वकार साहब माहिर ज़राअत हैं। चौधरी शहबाज अहमद गुज्जर साहब एडवोकेट के भाई हैं। तो चौधरी साहब, आपके क्या रिमार्क्स हैं? आपने विज़िट किया G1 गार्लिक का, क्या महसूस कर रहे हैं? फसल ठीक है, मेहनत इन्होंने खूब की है या कोई कमी है? तो आप रहनुमाई कीजिएगा, बताइएगा। जी वकार साहब। सबसे पहले तो अर्ज़ ये है कि ये हमारे अजीज़ अब्दुर्रहमान साहब की मतलब हालांकि ये अभी लड़कपन में हैं, इस उम्र में भी इनकी ये बहुत बड़ी हिम्मत है जो ऐसा जिन्होंने स्टेप लिया। स्टूडेंट हैं। हाँ जी, इन्होंने जो ये स्टेप लिया है ये बड़ी दिल गुर्दे वाली बात है और बड़े हौसले वाली बात है। फिर इस तरह के एरिया में कि जहाँ ये शहर के करीब यहाँ इस किस्म की फसल का आज तक कम से कम मैंने तो नहीं देखा कहीं, मतलब कि कहीं लोगों को इस तरह की ये फर्स्ट टाइम अवेयरनेस नहीं है ना, फर्स्ट टाइम का। हाँ जी, मतलब ये एक किस्म का ये इंट्रोडक्शन यहाँ हुआ है इस चीज़ का। इर्द गिर्द के इलाके के लोगों को भी अब पता चला इस फसल का भी ये क्या है। दूसरा, जहाँ तक इस फसल की देखभाल का ताल्लुक है तो वो इंतहाई तौर पे यानी कि मुनासिब तरीके से इसको इस स्टेज तक लाया गया है। सही। काश से लेके अव्वल से लेके अब तक कोई पौधा भी जो है इसमें कोई डैमेज नहीं है। सही। और किसी किस्म की कोई बीमारी नहीं है। सही। इसके अलावा इसमें जो जड़ी बूटी है इसको भी इब्तदा से बहुत ज़्यादा लगता है कि कंट्रोल किया गया है। जी जी। लेकिन अब जो वक्त है, अप्रैल का महीना होता है, इसमें तो कंट्रोल चाहे जितनी भी हो, बिल्कुल सिरे से यानी मैदान भी हो तो उसमें भी फूक आती है बारिशों की वजह से। हाँ, बारिशें ज़्यादा हुई हैं, दूसरा ऊपर से मौसम ऐसा है जी। तो उस वजह से फिर ये टेम्परेचर की वजह से ये जो अभी नज़र आ रहा है ना जी इसमें थोड़ा बहुत, तो मेरे ख्याल में इस स्टेज पे ये कोई इतनी ज़्यादा इसको मुतासर नहीं कर सकती। अब ये थोड़ी बहुत घास वगैरह या जड़ी बूटी अब इसको मुतासर नहीं इतना कर सकती। जहाँ तक हो सकता है इसका खात्मा किया जाए तो बाकी हर लिहाज से 100% ये अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब इस वक्त ये फसल है। चौधरी वकार अहमद गुज्जर एडवोकेट साहब, चौधरी साहब एडवोकेट भी हैं। आप ये फरमाइएगा कि हमारी जो गुज्जर कौम है वो इस तरफ नहीं आ रही, G1 लगा नहीं रहे, तो इस बारे में आप क्या मैसेज गुज्जर कौम को देना चाहेंगे कि आपने ये देख लिया कि हमारे इस इलाके जंग में G1 फसल चौधरी अब्दुर्रहमान गुज्जर साहब ने काश्त किया और अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त है, तो इसी तरह हमारे पूरे पाकिस्तान में काश्त करनी चाहिए। जो बरादरी है ना वो आज का जो मशीनी दौर है या साइंटिफिक दौर है, इसमें अभी हमारी बरादरी दाखिल नहीं हुई माजरत के साथ। सही। बहुत कम लोग हैं जो अवेयरनेस रखने वाले हैं। सही। वही जो रिवायती तरीक़ाकार है ज़राअत का वही हमारे यहाँ चल रहा है। हमारे गुज्जर बरादरी में बड़े बड़े लोग बड़े बड़े आला रकबों के मालिक हैं। सही। उनकी लेकिन उनको इस बात की अवेयरनेस भी नहीं है कि वो कितने के ज़्यादा मतलब अहम रकबे के मालिक हैं वो, जिससे वो जो मुनासिब जो ड्यू काम है वो नहीं ले रहे वो। कि आप क्या महसूस करते हैं? लोग लेकिन ये तो आपकी हिम्मत है। मैं तो गुजरों में से बल्कि आपको ही देखा है कि यहाँ ये हमारा अजीज़ अब्दुर्रहमान है कि जिन्होंने एक मतलब जदीद एक ज़राअत में एक जो आजकल मौजूदा इसमें साइंसी तरीक़ाकार चल रहा है उसके मुताबिक आपने ये एक तजर्बा किया है और कामयाब रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। ये आइंदा के लिए हमारी पूरी बरादरी के लिए एक मिसाल है और इससे बहुत सारे लोग आगे जो है वो सीखेंगे भी और इससे इस्तेफादा भी करेंगे इंशाअल्लाह। मैं खुद भी ज़ाती तौर पे मैंने पहली दफ़ा ज़िंदगी में ये चीज़ देखी है। सही। और हो सकता है अगले साल मैं भी इसकी कोई इब्तिदा करूँ इंशाअल्लाह। यानी आप ज़हन बना रहे हैं कि आप भी इंशाअल्लाह इस साल अक्टूबर में काश्त करेंगे? हाँ जी इंशाअल्लाह। जो सब इंशाअल्लाह आपकी सरपरस्ती में हम जो आपका तजर्बा है, तमाम फसलें आप काश्त करते रहे हैं, गार्लिक भी आप देसी काश्त करते रहे हैं, तजर्बा है उससे इंशाअल्लाह हमें भी फ़ायदा होगा, कौम को भी फ़ायदा होगा। तो चौधरी अब्दुर्रहमान साहब ने, मैं बताता चलूँ कि ये शौक़ रखते हैं जदीद वैरायटियों का, यानी जो नई नई वैरायटी हैं, मुनाफा बख्श वैरायटी हैं, इनका ये मंशूर है कि वो काश्त करनी चाहिए। इन्होंने ब्लैक वीट है, गंदम है पर्पल कलर में, वो भी काश्त की है। इसी तरह मकई पे भी वर्क कर रहे हैं। तो और जितनी भी राइस है, मकसद जदीद वैरायटियों का ये शौक़ रखते हैं।
اصل میں یہ جدت میں آئیں گے تو یہ انڈسٹری میں آئیں گے. انشاءاللہ. زراعت انڈسٹری جو ہے نا، یہ زراعت بطور انڈسٹری کیوں فیل ہو گئی ہے؟ جی اسی وجہ سے کہ روایتی کاشت چل رہی ہے، اس میں کسان کے پلے کچھ نہیں پڑتا. جی جی تو اگر جدید میں آئیں گے، کوئی اس قسم کی ورائٹی میں آئیں گے، تو پھر وہ آپ کو دوبارہ انڈسٹری میں آپ قدم رکھ پائیں گے کہ جس میں کوئی پرافٹ ہوگا یا آپ کو کوئی روزی اس میں روزگار کا ملے گا اس میں. تو باقی تو کسان کہتے ہیں ہمیں تو وہ مطلب خرچ ہی پورا ہوتا ہے جو فصلوں کی کاشت کا، تو ہمیں تو بچتا ہے کچھ نہیں. ہاں کھادیں مہنگی ہیں، ہر چیز مہنگی ہے. اس کا حل یہی ہے کہ بھئی جدت کی طرف آیا جائے، اور یہ جو نئے مطلب کہ ورائٹیاں آئی ہیں ہر چیز کی، ان کی طرف توجہ دی جائے تاکہ وہ مطلب بطور ایک کاشتکار کے صرف وہ کاشت برائے کاشت ہی نہ ہو، بلکہ وہ ایک منافع بخش اور روزی کا ذریعہ بننا چاہیے. میں نے جو صاحب دیکھا، تھینک یو، کہ بڑے بڑے زمیندار ایسی فصلیں لگانے سے گھبراتے ہیں. اچھا، یہ جو ینگ مین ہیں، جو اسٹوڈنٹ ہیں، یہ گھبراتے نہیں ہیں، ڈرتے نہیں ہیں بالکل بھی. تو اور میں یہ بھی دیکھ رہا ہوں، مجھے دلی خوشی ہوتی ہے کہ جو آج کے جو اسٹوڈنٹ ہیں، ینگ مین لڑکے جو اسٹوڈنٹ پڑھتے ہیں کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں، وہ زراعت میں دلچسپی لے رہے ہیں. اور ہاں، بے روزگاری سے ہٹ کے دلچسپی بھی لے رہے ہیں، اور وہ جدید طریقہ کاشتکاری جو ہے نا، اس کو اپنا رہے ہیں. وہ ایک تو زرعی تعلیم کے اثرات ہیں جی جی کہ زرعی تعلیم جو عام ہو رہی ہے، قوم کے اندر اویئرنیس آ رہی ہے، پھر لوگ وہ جدید طریقہ کاشت کی طرف آ رہے ہیں. جی دوسری وجہ یہ ہمارے ملک میں بے روزگاری. جی پڑھا لکھا نوجوان بے روزگار ہے، تو وہ پھر ظاہر ہے اس کو اگر مطلب کہ اگر اس کو مزدوری بھی کرنی پڑے تو وہ تو کرنے کے لیے تیار ہو جائے گا پیٹ پالنے کے لیے. جی جی ورنہ پڑھے لکھا آدمی جو ہے وہ اس سائڈ پہ نہیں آتے تھے پہلے. جی جی کیونکہ ان کو تعلیم مکمل کرتے ہی ملازمتیں ملتی تھیں، سرکاری ملازمتیں، نوکریاں ملتی تھیں. اب نہ سرکاری ہے نہ پرائیویٹ ہے، تو ظاہر ہے ہر کوئی پھر اپنی محنت مزدوری کرے گا. جی جی یہ مجبوری بھی ہے ایک، میں سمجھتا ہوں. تو چلو بہرحال اگر مجبوری ہے تو پھر بھی اس کا حل تو ہونا چاہیے. تھینک یو چوہے صاحب، آپ نے قیمتی وقت دیا. تو آخر میں یہ اپنے سامعین کو بتانا چاہوں گا کہ اگر کوئی ہمارا دوست گجر قوم کا یا ان کے کوئی آگے تعلق والے، کوئی بھی انسان، کوئی فارمر، کوئی زمیندار، شہری دیہاتی، کوئی یہ جیون کاشت کرنا چاہے، تو عبد الرحمان صاحب سیڈ بھی ان کو دیں گے اور رہنمائی بھی کریں گے. اگر کوئی سیل پرچیز کا کام کرنا چاہتا ہے، کوئی کہتا میرے پاس زمین نہیں ہے، میں نہیں لگانا چاہتا، میں تو دوستوں کو کہوں گا کہ وہ سیل پرچیز کا بھی کام کریں. اس میں اللہ نے بہت روزی رکھی ہے. ابھی آگے مطلب اس کو کاشتکار سے لے کے آگے منڈی تک پہنچائیں. ہاں آگے اس کا جو ہے نا وہ تلاش کریں، اس کی جو مارکیٹ ہے، جی جی وہ سیل کی مارکیٹ. تو میرے خیال میں تو اس کی پنجاب میں تو ابھی خال ہی ہے. ابھی تو بہت مارکیٹ ہے اس کی پنجاب جی. 4-5 سال ابھی یہ عام مارکیٹ کی منڈیوں کی آئٹم ابھی منڈیوں میں نہیں ہے. ہاں جی. تو ہاتھوں ہاتھ مقصد ہے کہ ایڈوانس بکنگ ہوتی ہے اس کی، اور لوگ شوق سے اس کو نہ لائک بھی کرتے ہیں، اور اس کا ذائقہ بھی، ٹیسٹ بھی، کوالٹی بھی. اور پھر چودھری وقار صاحب، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ ایوارڈ یافتہ بھی یہ کوالٹی ورائٹی ہے، صدارتی ایوارڈ یافتہ. 17 امتیاز اس ورائٹی جیوان کو صدر پاکستان نے ابھی پچھلے ماہ دیا ہے. ڈاکٹر ہمایوں خان صاحب مرحوم، انہوں نے اس پہ ورک کیا تھا، ان کی ایجاد ہے. یہ NARC پاکستان کا ادارہ ہے، اس کی یہ ایجاد ہے. تو یہ لوگ تمام دوستوں کو دلچسپی لینی چاہیے. تھینک یو چودھری صاحب، بہت مہربانی. یہ میرے خیال چودھری صاحب نے